बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारी जो आज की वीडियो है ना, इसका नाम है हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद वाक़यात। क्योंकि ये आप वीडियोस रूटीन से देख रहे हैं, पहले पहला पार्ट था, फिर दूसरा था, और आज ये इसका तीसरा और आखिरी हिस्सा है। तवज्जो से देखिएगा, इंशाल्लाह ताला आपको इसमें बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। और अगर हो सके ना तो हमारा यूट्यूब चैनल है ना, इसको आप सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रूटीन के साथ अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद के वक़्त अपने बेटों के लिए दुआ फरमाई ना, और ये दुआ जब कबूल हो गई और आप पर वही उतरी कि आपके बेटों को बख्श दिया गया है, तो फिर आप मिस्र को रवाना होने लगे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद और सब अहलो अयाल को लाने के लिए भाइयों के साथ 2 सवारियां भेजी। यानी कि अपने भाई जो आए थे ना, उनके साथ 2 सवारियां भेजी ताकि अपने वालिद साहब को और तमाम अहलो अयाल को साथ ला सके। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने घर वालों को जमा किया तो कुल 72 या 73 आदमी थे, जिनको साथ लेकर आप मिस्र की तरफ रवाना हो गए। मगर अल्लाह ताला ने आपकी नस्ल में इतनी बरकत अता फरमाई कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वक़्त बनी इसराइल मिस्र से निकले तो 6 लाख से ज़्यादा थे। हालांकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़माना हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के मिस्र जाने से सिर्फ 400 साल बाद का है। यानी 400 साल के बाद 6 लाख से ज़्यादा अफराद निकले। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने अहलो अयाल के साथ मिस्र के करीब पहुंचे ना, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने 4000 लश्कर और बहुत से मिस्री सवारों को साथ लेकर आपका इस्तकबाल किया, और हज़ार रेशमी झंडे और कीमती परचम लहराते हुए, कितारे बांधते हुए मिस्र के बाशिंदे जुलूस के साथ रवाना हुए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने फर्जंद यहूदा के हाथ पर टेक लगाए हुए तशरीफ फरमा रहे थे। जब इन लश्कर और सवारों पर आपकी नजर पड़ी तो आपने पूछा, क्या ये फिरौन मिस्र का लश्कर है? तो यहूदा ने अर्ज किया कि जी नहीं, ये आपके फर्जंद हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, जो अपने लश्कर और सवारों के साथ आपके इस्तकबाल करने के लिए जमा हुए हैं। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने वालिद साहब का इस्तकबाल करने के लिए तशरीफ लाए ना, तो आपके साथ लश्कर में ढेर सारे सवार और पैदल अफराद थे, जिन्होंने आपके वालिद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को खुशामदीद कहा। आपको मुतज्जब देखकर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए अल्लाह के नबी, जरा सर उठाकर आसमान को देखिए कि आपकी इस्तकबाल के लिए मलाइका का जम्मे गफीर जमा है, जो मुद्दतों आपके गम में रोते रहे। मलाइका की तस्बीह और घोड़ों की हनहनाहट से अजीब सा समा पैदा हो गया। जब बाप बेटे दोनों करीब हुए और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सलाम का इरादा फरमाया, तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप ज़रा तवक्कुफ कीजिए, थोड़ी देर ठहर जाइए और अपने वालिद साहब को रिक्कत अंगेज सलाम का मौका दीजिए। चुनाचा हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बड़े रिक्कत खेज अंदाज में अपने बेटे को सलाम पेश किया। फिर बाप बेटे ने निहायत गर्म जोशी के साथ मुआनका किया और फरते मुसर्रत में दोनों खूब रोए। फिर एक इस्तकबालिया खैम में तशरीफ ले गए, जो निहायत ही खूबसूरत तरीके से आरास्ता किया गया था। वहां थोड़ी देर ठहर कर जब शाही महल में रौनक अफसा हुए, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सहारा देकर अपने वालिद मोहतरम को तख्ते शाही पर बिठाया, और आपके इर्द गिर्द आपके 11 भाई और आपकी वालदा सब बैठ गए, और सब के सब बैक वक्त हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के आगे सजदे में गिर गए। इस पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद साहब को कहा, जिसका मफहूम कुछ इस तरह से है, ए मेरे बाप, ये मेरे पहले ख्वाब की ताबीर है। बेशक
اسے میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک اس نے مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا، بعد اس کے کہ شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی کرا دی تھی۔ بے شک میرا رب جس بات کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی کہ میرے 11 بھائی 11 ستارے ہیں، اور میرے باپ سورج اور میری والدہ چاند ہے، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ یہی آپ کا خواب تھا جو بچپن میں دیکھا گیا۔ پچھلی ویڈیوز میں آپ سن چکے ہوں گے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا تھا کہ ان کو ستارے، سورج اور چاند سجدہ کر رہے ہیں۔ اس میں بتایا گیا تھا، اس میں آپ کے 11 بھائی اور آپ کے والد محترم اور آپ کی والدہ نے آپ کو سجدہ کیا تھا، اور یہ تاریخی واقعہ محرم کی تاریخ جو 10 عاشورہ کی ہوتی ہے نا، یہ اس دن پیش آیا۔ تو تاریخ میں بیان ہے کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام مصر میں اپنے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس 24 سال نہایت خوش دلی کے ساتھ گزار چکے اور آپ کی وفات کا وقت قریب آیا نا، تو آپ نے یہ وصیت فرمائی کہ میرا جنازہ ملک شام میں لے جا کر میرے والد حضرت اسحاق علیہ السلام کی قبر کے پہلو میں دفن کر دینا۔ چنانچہ آپ کی وفات کے بعد آپ کے جسم مقدس کو لکڑی کے صندوق میں رکھ کر مصر سے شام لایا گیا۔ ٹھیک اسی وقت آپ کے بھائی حضرت عیس کی وفات ہوئی، اور آپ دونوں بھائیوں کی ولادت بھی ایک ساتھ ہوئی تھی، اور دونوں ایک ہی قبر میں دفن کیے گئے۔ یعنی کہ حضرت یوسف کے والد جو حضرت اسحاق علیہ السلام تھے نا، ان کی قبر کے پاس ان کی قبر میں دفن کیا گیا آپ کے دونوں بیٹوں کو، یعنی کہ جن کا نام حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت عیس علیہ السلام، اور آپ دونوں ایک ہی قبر میں دفن کر دیے گئے، اور دونوں بھائیوں کی عمر تقریباً 147 برس کی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے والد اور چچا کو دفن فرما کر پھر مصر تشریف لے گئے، اور اپنے والد ماجد کے بعد 23 برس تک مصر پر حکومت فرماتے رہے، اور اس کے بعد آپ کی وفات بھی ہو گئی۔ آپ کی وفات کے بعد آپ کے مقام دفن میں سخت اختلاف پیدا ہو گیا۔ ہر محلے والے حصول برکت کے لیے اپنے ہی محلے میں دفن کرنے پر اصرار کرتے رہے۔ آخر اس بات پر سب کا اتفاق ہو گیا کہ آپ کو بیچ دریائے نیل میں دفن کر دیا جائے، تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر منور کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے آپ کے فیوز و برکات سے فیض یاب ہوتے رہیں۔ چنانچہ آپ کو سنگ مرمر کے صندوق میں رکھ کر دریائے نیل کے بیچ میں دفن کیا گیا، یہاں تک کہ 400 برس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کے تابوت کو دریا سے نکال کر آپ کے آباء و اجداد کے قریب قبروں کے پاس ملک شام میں دفن کر دیا، اور بوقت وفات آپ کی عمر 120 برس تھی تقریباً، اور آپ کے والد محترم حضرت یعقوب علیہ السلام نے 147 برس کی عمر پائی تھی، اور آپ کے دادا حضرت اسحاق علیہ السلام کی عمر 180 برس کے قریب تھی، اور آپ کے پردادا حضرت ابراہیم خلیل اللہ کی عمر 175 سال کی تھی۔ اللہ پاک جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے کی اور اس کو دوسروں تک پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک